हेलो एवरीवन, नमस्ते, श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइज आज की वीडियो होने वाली है रियल हिस्ट्री ऑफ इमाम हुसैन हेड। उनका जो सर है मुबारक है, उनको अलग कर दिया था उनके शरीर से। आप सभी को पता है यजीद की फौज ने, तो उनका सर कहाँ पे रखा गया है इस टाइम, वो कहाँ पे है, तो आज उसकी वीडियो होने वाली है। आज तक मौजूद है कि क्या है उसका, तो ये सही बात है ना, कि क्या है उसका पूरा असली सच। एंड आप सभी को पता है कि जो भी उनकी फौज के जो भी लड़े थे उस टाइम पे ना, हजरत अब्बास हो गए और भी जितने भी शहीद हुए थे, तो सभी के टुकड़े टुकड़े हो गए थे। किसी का कोई पार्ट कहाँ पड़ा था ना सभी के, और इस करके फिर वो इकट्ठे करके कूफा वालों ने उनका वो क्या बोलते हैं नमाज जनाजा जो है वो पढ़ा था। सो देखते हैं सर की क्या कहानी है पूरी की पूरी, एंड देखते हैं आजकल कहाँ पे है, क्या हिस्ट्री जो भी है उसको प्ले करते हैं गाइस, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। एंड भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। 88,000 हमारे सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, सिर्फ 1200 सब्सक्राइबर बचे हैं। आज 24 तारीख है एंड हमें करने हैं भाई 6 दिनों के अंदर पूरे करने हैं 1000 सब्सक्राइबर। भाई आप पे डिपेंड है सब, तो सब यही रिक्वेस्ट है, इसे पूरा कर देना। सो फिलहाल वीडियो को करते हैं प्ले। दोस्तों, करबला में हजरत इमाम हुसैन की शहादत के बाद उनके सरे मुबारक के साथ क्या हुआ था? आखिर क्या हुआ कि जब उनके सर को यजीद के महल में ले जाया गया था, यजीद ने उनके सर के साथ क्या किया था और हजरत इमाम हुसैन या उनके तमाम साथियों के सरों को कहां कहां पर लटकाया गया था, और क्या सच में हजरत इमाम हुसैन के सर ने कटने के बाद भी कुरान की तिलावत की थी? और आज के दौर में आखिर हजरत इमाम हुसैन का वो कटा हुआ सर कहां पर मौजूद है? यही वो सारे सवाल हैं कि जिनके जवाब आज की इस छोटी सी वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि करबला के मैदान में हजरत इमाम हुसैन और उनके तमाम साथियों की शहादत और उसके बाद उनके जिस्मों से उनके सरों को अलग करना, ये एक ऐसा दर्दनाक वाकया है कि जिसको कयामत तक नहीं बुलाया जा सकता है। और उसके बाद उनके सरों के साथ और स्पेशली हजरत इमाम हुसैन के सर के साथ क्या हुआ था, इसको लेकर भी हमको ऐतिहासिक किताबों में बहुत सारी अलग अलग तरह की रिवायतें मिलती हैं। एक मशहूर रिवायत में ये जिक्र किया गया है कि 10 मुहर्रम के दिन ही उमर इब्न साद ने हजरत इमाम हुसैन के कटे हुए सर को खौली बिन यजीद के हवाले किया था और उसको ये जिम्मेदारी दी थी कि वो इसको हिफाजत के साथ कूफा के गवर्नर इब्ने ज़ियाद तक पहुंचाए, ताकि फिर बाद में इब्ने ज़ियाद भी इस सर को आगे यजीद तक पहुंचा सके। खौली बिन यजीद का घर कूफा से कुछ दूरी पर मौजूद था और अब रात भी हो चुकी थी, तो वो उस सर मुबारक को इस इरादे के साथ अपने घर पर ही लेकर आ गया कि इसको अगले दिन सुबह में इब्ने ज़ियाद तक पहुंचा दूंगा। ये 11वीं की रात थी। वो जब घर पर आया तो उसने अपनी 2 बीवियों में से एक बीवी को इस सर को तन्नूर के अंदर छुपाने की जिम्मेदारी दी। इस बीवी के बारे में इतिहासकारों ने लिखा है कि यह अंसारिया थी, मतलब इसका ताल्लुक मदीने से था, इसीलिए इसको अहले बैत से मोहब्बत भी काफी थी। इस बीवी ने रात के आखिरी हिस्से में इस तन्नूर के ऊपर एक नूर यानी कि रोशनी देखी कि जो इस तन्नूर से निकलकर डायरेक्ट आसमान की तरफ जा रही थी। ये देखकर वो बीवी बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हुई और फौरन रोती हुई खौली के पास आई और उसने कहा कि तुझ पर खुदा की लानत हो कि तूने नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन को शहीद कर दिया है और के सर को भी तनूर के अंदर छिपा कर रखा है। साथ ही साथ उसकी जो एक दूसरी बीवी थी जिसका नाम इतिहासकारों ने अनवार लिखा है, उसने तो खौली से कहा कि अब तुम हरगिज मुझे अपने बिस्तर पर नहीं पाओगे। वो इसीलिए उससे अलग हो गई और तारीख में लिखा गया है कि उसके बाद पता ही नहीं चला कि आखिर उसकी वो बीवी कहाँ चली गई थी। हालांकि दोस्तों, यहाँ पर ये बात बता देना भी जरूरी है कि इतिहास की कुछ किताबों में यही वाकया कुछ फर्क के साथ भी मिलता है। मतलब लिखा तो उनमें भी यही है कि रात का अंधेरा हो जाने की वजह से खौली बिन यजीद ये सर इब्ने ज़ियाद तक पहुँचाने की बजाय अपने घर पर ले आया था और उसको छिपाने का हुक्म दिया था। लेकिन उन किताबों में इस वाकये में फ़र्क ये है कि उसमें लिखा गया है कि तन्नूर से निकलने वाली रोशनी भी खौली बिन यजीद की दूसरी बीवी ने नहीं बल्कि अनवार ने ही देखी थी, जिसके बाद वो गुस्से से उससे अलग हो गई थी। और उसके बाद ये औरत कहाँ चली गई थी, तारीखी किताबों में इसका कहीं पर कोई भी जिक्र नहीं मिलता है। बहरहाल अगले दिन सुबह में खौली बिन यजीद की तरफ से वो सर इब्ने ज़ियाद के महल में पहुंचा दिया गया था। इब्ने ज़ियाद ने तो जो करना था वो किया ही,
مگر جیسا کہ پھر ہم جانتے ہیں کہ اس کے بعد وہی ہوا کہ حضرت امام حسین کے سر کو ملک شام یعنی کہ یزید کی طرف بھجوا دیا گیا۔ صرف سر حسین کو ہی نہیں بلکہ کربلا سے قیدی بنائے گئے اہل بیت کے باقی تمام لوگوں کو بھی ایک قیدی کی طرح زنجیریں ڈال کر سیریا کی طرف روانہ کیا گیا۔ ظاہر ہے ان قیدیوں میں زیادہ تر اہل بیت کی پاک عورتیں ہی موجود تھیں۔ یزید اور اس کی فوج نے نبی علیہ السلام کی اولادوں کو صرف اسی طریقے سے ہی بے عزت کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ بہت سارے ہسٹوریکل ایویڈنسز سے پتہ چلتا ہے کہ اس نے تو بہت سارے شہدائے کربلا کے پاک سروں کی بے حرمتی کی تھی اور اسپیشلی حضرت امام حسین کے سر کی بھی کی تھی۔ حضرت امام حسین کے سر کے بارے میں تو بہت سارے اتہاسکاروں نے یہ لکھا ہے کہ یزید نے شراب کی حالت میں مدہوش ہو کر حضرت امام حسین کے سر پر اور اسپیشلی ان کے ہونٹوں اور ان کے دانتوں پر چھڑی ماری تھی۔ دوستو نیزے پر حضرت امام حسین کے سر مبارک کے قرآن کی تلاوت کرنے کا واقعہ بھی عام لوگوں میں کافی مشہور ہے۔ شیعہ لوگوں میں تو اس کی بے شمار روایتیں ہیں ہی، اہل سنت میں بھی زیادہ تو نہیں مگر کچھ روایتیں ضرور ملتی ہیں۔ مثال کے طور پر منہال بن عمر سے روایت ہے، اس نے کہا خدا کی قسم میں نے حسین بن علی کے سر کو نیزے پر دیکھا، میں اس وقت دمشق شہر میں تھا اور وہ سر قرآن کی سورہ کہف کی تلاوت کر رہا تھا، یہاں تک کہ جب وہ تلاوت کرتے ہوئے اس آیت پر پہنچا ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، تب اس سر اقدس نے خود ہی کلیئرلی یہ کہا کہ اصحاب کہف سے زیادہ عجیب واقعہ میرے قتل کا اور میرے سر کو نیزے پر اٹھائے جانے کا ہے۔ روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ جب یزید نے شہدائے کربلا کے سروں کو اپنے محل میں دیکھنے کی خواہش کو بھرپور طریقے سے پورا کر لیا تھا تو پھر اس نے ان تمام سروں کو 3 جگہ پر ترتیب سے نصب کرنے کا حکم دیا تھا، اور ان 3 جگہوں میں سے پہلی جگہ تو یزید کے محل کے دروازے تھے، جبکہ دوسرے دمشق شہر کے دروازے تھے اور تیسری جگہ تھی جامع مسجد کا دروازہ۔ کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ اگلے 3 دن تک حضرت امام حسین کا سر مبارک یزید کے محل کے دروازے پر نصب کیا گیا تھا، اور اس کے بعد پھر اس کو دمشق شہر کے دروازے پر نصب کر دیا گیا تھا، جبکہ بعد میں جامع مسجد کے دروازے پر بھی نصب کیا گیا تھا۔ اور اسی طریقے سے باقی شہدائے کربلا کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ان کے سر مبارک بھی باری باری تینوں جگہ پر نصب کیے گئے تھے، اور یہ سب کچھ اسی لیے کیا جا رہا تھا تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ ہمارے خلاف اٹھنے والے لوگوں کا کیا انجام ہوتا ہے، یا پھر تمام عام لوگوں کے سامنے اہل بیت اور ان سے جڑے ہوئے لوگوں کی زیادہ سے زیادہ بے عزتی اور بے حرمتی کی جا سکے۔ اب دوستو آخر میں معاملہ جہاں تک اس بات کا ہے کہ آخر ان تمام سروں کا ہوا کیا، اور خاص طور سے حضرت امام حسین کا سر مبارک کہاں گیا، آج کہاں پر دفن ہے، تو اس کو لے کر بھی اتہاسکار الگ الگ رائے رکھتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے لکھا ہے کہ حضرت امام حسین کے سر کو دمشق کی جامع مسجد کے اندر ہی دفنا دیا گیا تھا، تو کچھ نے یہ بھی لکھا کہ امام حسین کا سر تو مصر کی ریاست قاہرہ میں دفنایا گیا، جبکہ ایک روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ امام حسین کے بچے ہوئے اکلوتے بیٹے امام زین العابدین کی جب اپنے شہر مدینہ کی طرف واپسی ہوئی تو تمام شہدائے کربلا کے سروں کو ان کے سپرد کر دیا گیا تھا، اور پھر انہوں نے راستے میں تمام شہدائے کربلا کے جسموں سے ان کے سروں کو ملا کر دفن کر دیا تھا۔ جبکہ اس کے علاوہ ایک روایت یہ بھی ہے جو سب سے زیادہ مشہور ہے اور سب سے زیادہ مقبول بھی ہے، وہ یہ کہ حضرت امام زین العابدین کی مدینہ میں واپسی کے ساتھ ہی حضرت امام حسین کے سر کو بھی مدینہ کی طرف ہی روانہ کیا گیا تھا، اور بعد میں ان کے سر کو ان کی پیاری ماں یعنی کہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے برابر میں ہی دفنا دیا گیا تھا۔ مسلم اسکالرز یا پھر باقی ہسٹورینز کی طرف سے سب سے زیادہ اوتھینٹک یعنی بھروسے کے لائق روایت یہی مانی جاتی ہے۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ سو گائز یہ تھی ویڈیو، اینڈ گائز سبھی کی اپنی اپنی روایتوں کے حساب سے الگ الگ چیزیں ہیں، ہر ایک اسکالر نے الگ الگ چیز ہی بتایا گیا ہے نا۔ ہاں صحیح بات ہے، اس کو ہم پورا اصلی سچ کسی کو نہیں پتا ہے، شاید کسی کے بیان پتہ چل سکتا ہے، پر ان کا بھی انہوں نے یہی چیز کہا کہ ہر ایک کی روایت میں الگ چیزیں بتائی ہے، ہر ایک اسکالر وہی روایت پڑھ کے پرٹیکولرلی وہی چیز کا بتائے گا، لیکن پورا پروپر جو ہے وہ کوئی نہیں بتا سکتا میرے خیال سے، ہے نا شاید۔ اور میں ایک چیز سوچ رہا تھا ویڈیو کے بیچ میں، اگر ابھی تک ان کا وہ ہوتا سر مبارک ہوتا کہیں پہ میوزیم میں یا کچھ کہیں جگہ رکھا ہوتا، بے شک وہ اسکل ہی رہ گیا ہوتا اوپر کا، تو لوگ نا مطلب کہ کتنی بھیڑ ہوتی ہے ایک تو دیکھنے کے لیے، کربلا کے محرم کے ٹائم پہ سارے کے سارے وہاں ہوتے ہیں، اور ایک لگ جوش ہوتا ہے، پتہ ہے لوگوں میں بہت زیادہ لگ جوش ہوتا ہے، اسے دیکھ کے نا بہت سے لوگ سب کچھ جانتے یاد آتا ہے لوگوں کو، ابھی تو لوگ بھولتے ہیں نا، ان کی صرف ایک محرم کا منتھ ہوتا ہے، آپ سبھی کو پتہ نوئے ہوتے ہیں، اس ٹائم ماتم منایا جاتا ہے، تو لوگ اس مومنٹ کو یاد کرتے ہیں دماغوں میں، لیکن یہ ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، اپنے جتنے بھی
पुराने है ना है कुछ अपने, तो उनकी जो क्या बोलते हैं कुर्बानी है वो याद रखनी चाहिए, और स्पेशली इस्लाम है ही इस वजह से यार आज इमाम हुसैन की वजह से, तो ये तो याद होना ही चाहिए। एंड बाकी ये थी वीडियो, होप सबको वीडियो पसंद आई होगी, और कैसी वीडियो चाहिए ज़रूर कमेंट करके बताना। एंड गाइस मैंने एक OST पे रिएक्शन करा था सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी वाले पे, या रब्बी, उस पर हमने रिएक्शन किया फर्स्ट एपिसोड पे वीडियो ब्लॉग, मैंने 3-4 बार एडिट करा क्रॉप करके भी, लेकिन नहीं भाई वीडियो ब्लॉग होगी तो फिलहाल उस पर भी हम रिएक्शन नहीं कर पाए। मैंने सोचा एक सरप्राइज़ देता हूँ आपको, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी वाली सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं, लेकिन वो भी हम बदकिस्मती से नहीं कर पाए। चलो एनीवेज बाकी तो फिलहाल ये थी वीडियो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।